बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम वाइट कॉलर क्राइम के साथ मैं आपको मेज़बान बकर शबीर आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, वाइट कॉलर क्राइम जिसको कॉर्पोरेट क्राइम भी कहा जाता है, और जहाँ टेक्नोलॉजी ने और जराइम करना आसान कर दिया, वहाँ इस क्राइम को भी लेके काफ़ी आसानी देखने में आ रही है। इसकी रोकथाम के लिए क्या क्या इक़दाम किए जा रहे हैं और मुस्तक़बिल में हम इस क्राइम से किस तरह नबरदज़मा होंगे। हमारे साथ आज हमारे स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे कुछ मेहमान, जिनसे हम इसी क्राइम के हवाले से बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियो के अंदर मौजूद हैं जनाब एडवोकेट सुप्रीम हाई कोर्ट ज़फ़र इकबाल कालानूरी साहब, जो कि वाइट कॉलर क्राइम इन्वेस्टिगेटर भी हैं, लॉ रिफॉर्मिस्ट हैं, इसके अलावा एडवाइज़र एंड कंसल्टेंट हैं चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस ऑफ लाहौर हाई कोर्ट। लॉ कंसल्टेंट रह चुके हैं ये वर्ल्ड बैंक में और एशियन डेवलपमेंट बैंक में। इसके अलावा जुडिशल एकेडमी में भी अपने फ़राइज़ और लम्स यूनिवर्सिटी में भी अपने फ़राइज़ अंजाम दे रहे हैं। इसके साथ साथ हमारे साथ फाउंडर इंटरनेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वाइट कॉलर क्राइम इन्वेस्टिगेशन जनाब कोकब ज़ुबैरी साहब मौजूद हैं। आज हम उनसे इसी हवाले से मज़ीद जानेंगे। सर अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। सर क्या हाल चाल है आपका? अल्लाह का एहसान, ठीक ठाक है। सर बात करूंगा, आजकल हम देख रहे हैं कि करप्शन के मुलजमान को पकड़ने में ना काफ़ी तेज़ी देखी जा रही है, तो आपके ख्याल में ये अमल कितना मुफीद है? देखिए जी, पहली बात तो ये है कि जो ये करप्शन है ये दुनिया के हर मुल्क में है, किसी जगह ज़्यादा है किसी जगह कम है, लेकिन करप्शन फ्री दुनिया में कोई कंट्री नहीं है। और करप्शन जो है किसी भी सोसाइटी को घुन की तरह खा जाती है। इसको अरेस्ट करना, इसकी रोकथाम करने की कोशिश करना बिल्कुल एक जायज़ बात है। और इस मुल्क के अंदर जो बड़े मसाइल हैं उनमें से जो सबसे बड़ा मसला है इस वक्त वो करप्शन ही है। लेकिन हमने ये देखा कि बारहा लोगों को पकड़ा गया, मगर एंड ऑफ द डे उनका जो ट्रायल होता है वो एक इतनी लॉन्ग ड्रॉन बैटल है, उनकी इन्वेस्टिगेशन इतनी पुअर होती है, उनकी प्रोसिक्यूशन इतनी पुअर होती है कि पाकिस्तान के अवाम को कुछ नहीं मिलता। और आज का जो मुलज़िम है वो कल का हीरो बन के और विक्ट्री का जब निशान बनाता है तो वो आपका मेरा सारी सोसाइटी का मुंह चढ़ा रहा होता है। इसकी बड़ी वजह ये है कि ये जो वाइट कॉलर क्राइम करने वाले लोग हैं ये किसी ज़रूरत के तहत क्राइम नहीं करते, ये लालची लोग हैं। इनके पास पहले ही बहुत दौलत है बज़ाहिर, इसीलिए इसे वाइट कॉलर क्राइम कहते हैं कि वो सूटेड बूटेड लोग हैं, अमीर लोग हैं, उनके पास दुनिया की हर चीज़ है, लेकिन फिर लालच जो है उनको मजबूर करती है और उनकी ज़हन के अंदर जो है एक अनसेटिस्फेक्शन है कि पैसे ज़्यादा से ज़्यादा ले लो। अब वो जो जराइम करते हैं वो भी बड़े घिनौने किस्म के हैं। कभी वो आपको स्टॉक एक्सचेंज के नाम पे लूट लेते हैं, कभी आपको कॉन्ट्रैक्ट्स के अंदर जो है वो लूट लेते हैं, किसी वक्त जो है वो सोने के ऊपर और किसी वक्त डॉलर के ऊपर माफिया होता है, किसी वक्त अद्वियात की कीमतें बढ़ा के, किसी वक्त अंडरग्राउंड वो एक इन्फॉर्मेशन जो उनको मिल जाती है उसकी बुनियाद के ऊपर एसओआर और नोटिफिकेशंस जो है इस तरह के जारी होते हैं जिससे वो फ़ायदा लेते हैं। कभी वो टैक्स जो है उसको अवॉइड करके पैसे बना लेते हैं। तो बारहा इस तरह के जराइम जो हैं दुनिया के अंदर हुए हैं, देखना यह कि इसको पकड़ना कैसे है। आज वो क्राइम करने वाला इतना स्मार्ट है कि एक बटन दबाने से पैसा यहाँ से स्विट्ज़रलैंड चले जाएगा और आप मनी ट्रेल तलाश करते रहिए। हमारा जो इन्वेस्टिगेटर है वो धात के ज़माने का है, वो हर क्राइम को इन्वेस्टिगेट करने के लिए वही एक इन्वेस्टिगेटर हमने रखा हुआ है। वो जनरल क्राइम को भी करता है, वो ड्रग्स को भी डील वही कर रहा है, वो जो है साइबर क्राइम को भी देखता है। उसको इसकी बिल्कुल सिरे से कोई तरबियत ही नहीं है। फिर अब जदीद टेक्नोलॉजी का यूज़ आ गया, उसकी कोई ट्रेनिंग नहीं दी। जब उसकी ट्रेनिंग नहीं दी और उसके बाद आप लेकर जा रहे हैं कोर्ट के अंदर, उसी तरह का आपका प्रोसिक्यूटर है, उसी तरह का डिफेंडर है और उसी तरह का जज भी है। उनको ये जदीद चीज़ों का बिल्कुल अंदाज़ा ही नहीं है। और फिर जितना बड़ा कोई धांधली करने वाला है उतना बड़ा ही वो वकील कर लेता है। और वो बड़ा वकील ये करता है कि उसको डिले कैसे करना है, उसके अंदर किस तरह से कोई नुकात ऐसे निकालने हैं को मीम में निकाली जाए और लोगों को एंड ऑफ द डे सज़ा ना मिले। कानून जो है उसके अंदर भी सुकम है, कानून जो है वो मुकम्मल बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि आज भी जो भी लॉ बना है उसके अंदर आपकी जो फैक्ट्स हैं एडमिसिबल इन एविडेंस नहीं है, आपकी इंटरनेट के ज़रिए से जो ईमेल्स करते हैं ये एडमिसिबल इन एविडेंस नहीं है। आपके पास बिल्कुल एक नया सिस्टम आ चुका है जिसके ज़रिए से हम रोज़ तजारत भी करते हैं। अब तो फिज़िकली आप जो है चेक साइन नहीं करते हो। अभी हमने ये कोविड-19 के अंदर आपने देखा होगा कि सारी ऑनलाइन जो है वो सारी की सारी ट्रांजैक्शंस हो रही थी, लेकिन जो कानून है वो इसके साथ बिल्कुल भी अभी अप टू डेट नहीं है। हम उसी पुराने कानून के तहत हैं, किस तरह से वो वाला कॉन्टैक्ट साबित करेंगे, किस तरह से वो वाला चेक जो है उसको साबित करेंगे। फिर आपके दूसरे ममालिक के साथ रेसिप्रोसिटी के एग्रीमेंट ही नहीं है और जो इन्फॉर्मेशन हमें लेनी है वो हम ले नहीं पाते। और एंड ऑफ द डे होता ये है कि वो हम कोई खातिर खा नतीजा नहीं है। लेकिन जो सबसे बुरी बात है वो ये है कि ये बड़े बड़े सरों वाले लोग जो लेजिस्लेशन करते हैं या कानून की दुनिया से मुंसलिक लोग हैं, उनको एक बात समझ नहीं आती, जिस चीज़ के अंदर टाइम लाइन ना हो
और वक्त मुकर्रर ना किया जाए। ऐसा इंसाफ ताखीर से दिया हुआ इंसाफ तो नाइंसाफ़ी होती है। अगर कानून में लिख भी दें कि इतने दिनों के अंदर या इतने महीनों के अंदर फैसला होना है, अगले दिनों भी सुप्रीम कोर्ट ने एक ऑर्डर पास किया कि जी इतनी इन्वेस्टिगेशंस पेंडिंग है, आपके पास कितने ट्रायल पेंडिंग है, वो कहते हैं जी जल्दी से निपटाएं। लेकिन मैं इसके साथ साथ दूसरी बात भी कहता हूँ, कितनी अपीलें जो हैं अकाउंटेबिलिटी के केसेस के अंदर जो है वो हाई कोर्ट में पेंडिंग है, सुप्रीम कोर्ट के अंदर पेंडिंग है। क्या किसी ने इसके बारे में सोचा कि इनको जल्दी से डिस्पोज ऑफ करने के लिए वक्त निकालें? अब आज की दुनिया में जो सबसे बड़ी बहस हो रही है वो ये हो रही है कि यहाँ पे कुछ मुल्ज़मान जो हैं वो बेल करवा के बाहर चले गए और वो बाहर से वापस नहीं आते। अब जज साहिबान ने अजीबोगरीब किस्म के इसके अंदर ऑर्डर पास किए हैं जो मैं नहीं समझता कानून में किसी जगह पे दिया हुआ है कि आप टाइम लाइन जो है वो रख के बेल को टाइम बाउंड कैसे कर सकते हैं। 1 महीने में वापस आ जाइए, 2 महीने में वापस आ जाइए, मुल्ज़िम मुल्क से बाहर चला जाए, जमानती जो है वो खुद भी मुल्ज़िम हो वो जमानत दे दे। आप मेन केस का फैसला क्यों नहीं करते? मेन केस का फैसला करने के लिए चंद घंटे दरकार है। आप बेलों के चक्कर में ना पड़े, हम मेन केस को डिसाइड कर दें, वो तो हम कभी करने के लिए तैयार ही नहीं होते। और फिर जो जजेज़ हैं वो बहुत कम है, उनकी तादाद भी कम है, ये भी मैं मानता हूँ। लेकिन सबसे ज़रूरी बात है कि हमें ज़्यादा जजेज़ की सिर्फ ज़रूरत नहीं है, हमें ज़्यादा लॉयर्स की ज़रूरत नहीं है, या प्रोसिक्यूटर ज़्यादा और डिफेंडर ज़्यादा नहीं चाहिए। हमें जदीद टेक्नोलॉजी से जिनको नॉलेज हो, उनसे शगफ रखते हो, उनको समझते हो और उनको अप्लाई करते हो। अब ये देखें, जिस जगह पे मैं बैठा हूँ यहाँ पे एक वाइट कॉलर्ड क्राइम इंस्टीट्यूट जो है, इंटरनेशनल वाइट कॉलर्ड क्राइम इंस्टीट्यूट जो है, उसकी इनॉग्रेशन हुई। नो लेस पर्सन देन चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान केम हियर, और उनके साथ सुप्रीम कोर्ट के कई और जजेस और हाई कोर्ट के जजेस और हाई कोर्ट के भी चीफ जस्टिस आए। अब यहाँ पे स्टेट ऑफ द आर्ट जो है वो लेबॉर्ट्री बनी हुई है। यहाँ पे ऐसे बच्चे काम करते हैं वो जो गूगल वगैरह में काम करने के लिए इन चीज़ों को समझते हैं। हमारे पास इक्विपमेंट इतना मॉडर्न है कि वो आप नाम लीजिए, ये जो सारी वॉर अगेंस्ट टेरर है इसका एक अच्छा इम्पैक्ट भी हुआ है जहाँ बुरे इम्पैक्ट हैं कि हमारे पास जदीद टेक्नोलॉजी आ गई। हमारे पास डीएनए का जो निज़ाम है वो उतना ही शानदार है जितना कि अमेरिका या यूरोपियन कंट्रीज़ में है। हमारा जो आईडी कार्ड है ये उतना ही मॉडर्न है जितना कि दूसरे ममालिक में है। हमारा जो पासपोर्ट है इसकी चिप के अंदर वैसे ही इन्फॉर्मेशन है। शायद दुनिया के 35-40 ममालिक होंगे जिनके अंदर ये वाली इन्फॉर्मेशन मौजूद है। तो हमने ये सारी चीज़ें रखने के बावजूद भी हमने इनकी तरवीज नहीं की कि ये मेन स्ट्रीम के अंदर जो हमारा लीगल सिस्टम है और हमारा पुलिसिंग का सिस्टम है या एफआईए का सिस्टम है या हमारा नैब का सिस्टम है या हमारी एंटी करप्शन की अथॉरिटीज़ हैं, उनको ये चीज़ें सिखाएं, वो इससे नाबल्द हैं। उनकी बिल्कुल इसके ऊपर ट्रेनिंग नहीं हुई और उसका नतीजा एंड ऑफ द डे ये देखिए कि सिर्फ वकला को बड़ी बड़ी फ़ी बन रही है या महकमों के ऊपर पैसे ज़ाया हो रहे हैं। पाकिस्तान को कोई रिकवरी नहीं हो रही और इसकी रिकवरी ना होने की वजह से हमारी जगअनसाई भी होती है। तो हमें कानून के अंदर भी तरमीम करने और सबसे ज़्यादा मेरा जोर ट्रेनिंग के ऊपर है। ट्रेनिंग बहुत मस्ट है। देखिए, मैं लॉ कॉलेज में जिस वक्त गया था तो ये धात का ज़माना था। मेरे फलक को नहीं पता था कि अल्टरनेट डिस्प्यूट रेजोल्यूशन आ चुका है। अब दुनिया भर में ये हालत है कि अमेरिका में सिर्फ 5% केसेस अदालतों में जो है वो ट्रायल होते हैं, 95% जो है आउटसाइड दी कोर्ट सेटल हो जाते हैं। हम ये वाला निज़ाम अगर इंट्रोड्यूस करवा लें और कोर्ट के ऊपर कितना बोझ जो है कम, और हमने ये लॉ बना भी लिया, इसको राइज करने की ज़रूरत है। इस तरह केसेस निकल जाएंगे। मुझे कुछ पता नहीं था कि ये जो कंप्यूटर डिजिटल और फोरेंसिक्स कुछ होती हैं, इनका मुझे कहाँ से नॉलेज होगा? ये जब तक मैं ये नई चीज़ें सीखूंगा नहीं, मैं नहीं जानता। मुझे डीएनए का कोई इल्म नहीं था कि डीएनए अब वो स्टेट ऑफ द आर्ट एक इस किस्म का टेस्ट है कि सिर्फ आइडेंटिकल जो ट्विन्स हैं उसके अलावा किसी का डीएनए नहीं मिलता और आप एक पार्टिकल से 30 साल पुराना जुर्म जो है उसको डिग आउट कर सकते हैं। हम उसको यूज़ ही नहीं कर रहे। वो वाली टेक्नोलॉजी, ये एनवायरमेंटल लॉ बिल्कुल नया सब्जेक्ट है, ये तब नहीं होता था। ये सारी चीज़ें हमने अब सीखी हैं और जो सीखने के लिए तैयार नहीं है वो कैसे इसके साथ नाबल्द होंगे। मैं आपको एक सादी सी मिसाल देता हूँ। एक ज़माना था कि किसी बंदे को अगर पेट के अंदर दर्द होती है और आप उसका हाथ दबा के छोड़ें तो वो ट्रैवल करे, इसका मतलब अपेंडिसाइटिस है। और जो पुराने ज़माने के डॉक्टर साहब होते थे वो क्या करते थे, उनका पूरा पेट काट देते थे और 6 हफ्ते तक बंदा जो है वो कन्फाइन टू बेड हो जाता था। आज जो जदीद डॉक्टर हैं वो क्या करते हैं, लेप्रोस्कोपिक सर्जरी होती है। कैमरे की आंख से देखते हैं, एक पाइप के साथ ब्लेड दाखिल होता है, उसको कट करते हैं, सक करते हैं और छोटा सा जो है वो एक स्टिच लगाते हैं। चंद घंटे बाद बंदा वॉक कर रहा है। अब मुझे बताइए, वो पुराने डॉक्टर साहब जिन्होंने ये जदीद तालीम नहीं ली, जिन्होंने ये नया सिस्टम नहीं सीखा, क्या वो ये ऑपरेशन कर पाएंगे? यही बात हम सबको पढ़ना है और सबको सीखना है। वो पुराना ज़माने का जो इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर है वो भी नहीं चलेगा, पुराने ज़माने का प्रोसिक्यूटर नहीं चलेगा, पुराने ज़माने का डिफेंडर नहीं चलेगा और पुराने ज़माने का जज भी नहीं चलेगा। बड़ी अच्छी बात की आपने। मैं इसी बात से सर आगे मैं आपको जुबान
زبیر صاحب آپ سے یہ سوال ہے کہ ٹرانسپیرنسی جو انٹرنیشنل ہے اس میں پاکستان کی کرپشن کا جو انڈیکس ہے وہ 120ویں نمبر پہ آ گیا، تو ایسی کون سی حکمت عملی اپنانی چاہیے پاکستان کو کہ کرپشن میں اور مزید جو ہے وہ کم ہونا چاہیے؟ دیکھیں ابھی ظفر قلندری صاحب نے کافی تفصیل سے اس چیز پہ روشنی ڈالی ہے کہ جب تک ہم اپنا نظام نہیں بدلیں گے، جب تک ہم جدید ٹیکنالوجی نہیں لے کے آئیں گے، جب تک ہم اپنے لاز کو نئے نظام کے مطابق نہیں بنائیں گے، اس وقت تک کرپشن پہ قابو پانا مشکل ہے۔ ایک دوسری چیز یہ کہ ہم سب کو احتساب کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ احتساب سوسائٹی کے ہر لیول پہ ہونا چاہیے، کوئی بھی ایسا نہیں ہو، کوئی بھی ایسا شعبہ نہیں ہو جو احتساب سے مبرہ ہو۔ احتساب ہر ایک کا ہونا چاہیے۔ آج میں نے بڑی اچھی خبر پڑھی، وہ چیف جسٹس صاحب اسلام آباد کے کہتے کہ ججوں کا بھی اس طرح احتساب ہونا چاہیے۔ فار ایگزامپل انہوں نے ایک ایسا وہ اپنے کمنٹ کیا، بڑی اچھی خوش آئند بات ہے یہ۔ تو ہر ایک کا احتساب ہونا چاہیے سوسائٹی میں، کسی کو بھی احتساب سے دور نہیں ہونا چاہیے۔ جب ہم ایک ٹرانسپیرنٹ پروسیجر بنائیں گے جس سے ہر ایک کا احتساب ہوگا اور ایک ماڈرن ٹیکنالوجی کے ساتھ، تو میرے خیال میں کہ کرپشن میں ڈیفینیٹلی کمی آئے گی۔ تو سب سے پہلے ہمیں اپنا سسٹم صحیح کرنا ہے، ماڈرن ٹیکنالوجی لے کے آنی ہے۔ تیسری چیز یہ کہ ٹریننگ کرنی ہے، جیسے بالکل صحیح کہا کہ جب تک ہم ایگزسٹنگ اسکلس کو اپ گریڈ نہیں کریں گے اپنے انویسٹیگیٹر کی، اپنے انویسٹیگیٹو ایجنسیز کی، اس وقت تک ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یہ ایک ایسا زمانہ آ گیا ہے کہ اب آپ ایک اتنے چھوٹے سی ایس ایس ڈی ڈرائیو پہ 1 ٹیرا بائٹ ڈیٹا سیو کر سکتے ہیں فار ایگزامپل۔ تو اب وہ زمانہ آ گیا ہے کہ آپ کو جو ایویڈنس ہے وہ کاغذوں میں نہیں ملتی، اب آپ کو ڈیٹا میں ملتی ہے، اور ڈیٹا جو ہے وہ 0 and 1 ایک میگنیٹک فیلڈ ہے۔ تو اس کو جب تک آپ کو پتہ نہیں ہوگا کہ اس کو کس طرح سے ہینڈل کرنا ہے، تو آپ کسی بھی چیز کو سالو نہیں کر پائیں گے۔ تو جب ہم ان ساری چیزوں پہ عمل کریں گے تو میرے خیال میں جو کرپشن انڈیکس میں ہمارا جو ہے رینکنگ بہتر ہو جائے گی۔ سر جس طرح آپ نے ذکر کیا آلٹرنیٹ ڈسپیوٹ ریزولوشن، یہ کیا ہے؟ یہ ہمارے ناظرین کو بتائیے۔ دیکھیے جی، یہ ایک تصفیہ کا ایسا نظام ہے جن کے اندر آربیٹریشن اور میڈیشن دو چیزیں بڑی دنیا کے اندر پاپولر ہیں، اور ان میں سے میڈیشن سب سے زیادہ پاپولر ہے۔ میڈیٹر جو ہے وہ ایک فیسیلیٹیٹر ہے، وہ پارٹیز کو پاس لاتا ہے، پارٹیز خود ہی اپنے معاملے کا حل نکالتی ہیں اینڈ دے لیو ود اٹ۔ کوئی جھگڑا ایسا نہیں ہے جس کا انجام صلح نہیں ہے، صرف لوگوں کو کسی جگہ پہ بیٹھنے کا موقع نہیں ملتا۔ اور یہ اتنا خوبصورت نظام ہے کہ کمیونٹی لیول پہ آپ کے مصالحین جو ہیں وہ مسئلے کو حل کر سکتے ہیں، چیمبر کے اندر بیٹھے ہوئے بزنس کے مسائل وہیں پہ حل ہو سکتے ہیں۔ بس میں آپ سے یہ کہتا ہوں کہ میں نے بجلی کا ایک میٹر لگوانا ہے اور وہ میں نے ساری فی جمع کروا دی لیکن وہ لگ نہیں رہا۔ آپ مجھے بتائیے یہ عدالت سے ریلیٹڈ ایشو ہے؟ بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر ایک الیکٹرک انسپیکٹر جو وہاں کے انچارج ہیں ان کے ساتھ ایک ریزولوشن کا سسٹم جو ہے وہ لیسکو کے اندر ہی بنا ہو، جیسے لاہور ہے، تو وہ وہاں پہ بیٹھ کے معاملے کو ریزالو کروا دے گا۔ اگر ڈیٹیکشن بل کوئی پڑ گیا وہ اس کی وہ قسطیں کر دے گا۔ یہ عدالت میں جانے والے کام نہیں ہیں، اور بندوں کو پاس لا کے دنیا کے مسائل حل ہوتے ہیں۔ امریکہ نے اس کو انسٹیٹیوشنلائز کیا، پوری دنیا نے فالو کیا۔ ولف ریفارم کے بعد ولایت کے اندر بھی یہی سسٹم چل رہا ہے۔ ہم نے اس کا قانون بنا دیا، میں خود اس کو لکھنے والا ہوں قانون کا، اور وہ قانون فیڈرل لیول پہ بھی ہے، اور اب یہاں پہ ADR ایکٹ جو ہے پنجاب کا وہ 2019 میں بن گیا، اس کے رولز بھی بن گئے جسے امپلیمنٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ اگر میجورٹی آف کیسز باہر ڈیسائیڈ ہو جائیں، اور اس کے بعد ہم نے ایک امینڈمنٹس لا کے اندر کیے ہیں پروسیجر کی کہ ہر چیز کی ٹائم لائن ہے۔ مثلا اگر آپ نے ریٹن اسٹیٹمنٹ یا جواب دعویٰ دینا ہے تو وہ 30 دن ہے، تو 30 دن کا مطلب ہے 30 دن 31واں دن بھی نہیں ہوگا۔ جج جو ہے اگر وہ کیس مینیجر بن جائے اور دونوں پارٹی سے وہ کام وقت کے اوپر کروا لے سارے کے جو اس نے کروانے ہیں، اور چیک لسٹ اس کے پاس ہو کہ آپ نے کیسے کیا ہے، اب تو دونوں میں سے ایک فریق جو اگر لمبا کرنا چاہے تو جج کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے۔ تو ہمیں رولز میں بھی یہ تبدیلی لانی ہے، یہ چینجز ہیں۔ ایک بات آپ نے بڑی پوچھی اور اس کے بارے میں یہ کہنا چاہ رہا ہوں۔ دیکھیے میں اب چیزوں کو اندر سے بھی میں نے دیکھا ہے۔ مجھ سے آپ پوچھ لیں کہ نیب جو ہے اس کا قانون کیا ہے اور ان کے اختیارات کیا ہیں اور انویسٹیگیشن کس طرح کی، میں سب جانتا ہوں۔ FIA کے بارے میں پوچھیں گے میں بتا دوں گا آپ کو، اینٹی کرپشن اتھارٹیز کے بارے میں پوچھیں مجھ سے میں بتا دوں گا آپ کو، FBR کے بارے میں بتا دوں گا، اسٹیٹ بینک کے بارے میں بتا دوں گا، یہ سارے کے سارے، اور SCCP کے بارے میں بھی بتا دوں گا۔ معاملات یہ ہیں کہ کلیئر کٹ لائنز ڈیفائنڈ کوئی نہیں ہے، اور بعض اوقات ایک ہی چیز کی انویسٹیگیشن FIA والے بھی کر رہے ہیں، نیب والے بھی کرتے ہیں، اینٹی کرپشن والے بھی کرتے ہیں۔ آپ پہلے لا کو بالکل کلیئر بنائیں۔ میرے خیال سے صرف ایک ادارہ ہونا چاہیے، ایک قانون، ایک انویسٹیگیٹنگ ایجنسی، ایک عدالت،
اور احتساب سب کا, اور جب میں سب کا کہتا ہوں, معاشرے میں آئلینڈ کوئی نہیں ہوتے, اس کے اندر سول بیوروکریسی بھی آئے گی, بزنس مین بھی آئیں گے, اس کے اندر جوڈیشری بھی آئے گی, اس کے اندر اسٹیبلشمنٹ بھی آئے گی. اگر آپ اس طرح کا احتساب کریں گے اور تسلسل کے ساتھ کریں گے تو لوگ مانیں گے. یہ کیا احتساب ہوا کہ جب بے نظیر جو ہے وہ نواز شریف کا احتساب کرتی ہیں, نواز شریف بے نظیر کا احتساب کرتے ہیں, مشرف دونوں کا احتساب کرتے ہیں, اور اب یہ الزام لگتا ہے کہ جی جو موجودہ حکومت ہے وہ شاید دوسرے اپوننٹس کا کر رہی ہے, کیونکہ آپ نے جو چیئرمین لگایا ہوا ہے اس کی نامینیشن یہ 18th امینڈمنٹ میں, مجھے کہنے دیجیے, بہت سی قباحتیں ہیں. وہ کون لگائے گا؟ لیڈر آف دی ہاؤس اور لیڈر آف دی اپوزیشن. اگر وہ دونوں اگری کر لیں تو آپ چیئرمین نیب لگ گئے. اسی طرح وہ اگری کر لیں تو الیکشن کمیشن کے چیئرمین. اتنی ڈیوائیڈڈ سوسائٹی میں دو بندوں کو اگر آپ اختیار دیں گے بجائے اس کے کہ پارلیمنٹ کے دیں, تو یہی ہوگا. موجودہ جو چیئرمین ہے اس کو کس نے لگایا؟ شاہد خاقان عباسی صاحب نے لگایا اور خورشید شاہ نے لگایا. انہوں نے دونوں کو اندر کر دیا, دونوں اگریوڈ ہیں. بات یہ ہے کہ آپ کیوں ادارے میں ایسا سسٹم کرتے ہیں کہ جو دو لوگوں کی مرضی کے اوپر ہو, اور وہ پھر احتساب آپ ادھر بھی کر رہے ہیں, ایف آئی اے میں بھی کریں گے. کسی چیز کی کوئی اینڈ ہے. اگر کوئی گناہ گار ہے اس کو سزا دی دیجیے, اگر کوئی بے گناہ ہے اس کو جزا دیجیے. اتنے لمبے لوگ جو ہیں اس سے تنگ آ گئے. اب یہ ہمارے لیے بالکل ایک مذاق بن گیا ہوا ہے کہ لوگ انڈر ٹرائل بھی ہیں, وہ ساری کی ساری قوم کو جو ہے وہ خطاب بھی کرتے ہیں. آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ جگ ہنسائی نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ اب تو لوگ اداروں کو اوپنلی جو ہے وہ کرٹیسائز کرتے ہیں, فری فار آل. دیر از نو اینڈ ٹو اٹ. تو ہمیں احتساب کا ایک ایسا نظام بنانا پڑے گا جو سب کے لیے قابل قبول ہو. اور اپوزیشن کو بھی میں ایک بات کہتا ہوتا ہوں, وہ پنجابی میں کہتے ہیں آپ دو میں رٹھ بیٹھے تھے مناؤ کون وے. جب اجلاس ہوتا ہے وہ واک کر کے باہر چلے جاتے ہیں. میں آپ کے چینل کی وساطت سے اپوزیشن کو بھی یہ بات کہتا ہوں کہ جب امینڈمنٹس لاء کے اندر ہو رہی ہوں, اب نیا نیب کا لاء بن رہا ہے, وہ کتنی دفعہ بنتا ہے, کتنی دفعہ آرڈیننس آتا ہے, کتنی دفعہ واپس ہوتا ہے, آپ اندر بیٹھ کے ابھی وہ ترامیم کروا لیجئے, کیونکہ آج کی اپوزیشن کل کی حکومت ہے, آج کی حکومت کل کی اپوزیشن ہے, کل آپ ایگریوڈ ہوں گے. تو یہ آپ لوگوں کے ووٹ کے ساتھ زیادتی کر رہے ہیں کہ آپ بائیک آؤٹ کر رہے ہیں. ہم نے مسئلہ حل کرنا ہے, بے شک الیکشن کمیشن کا, بے شک احتساب کا. یہ نئی قانون سازی بہرحال پارلیمنٹ کے اندر ہونی ہے, اور اسی کے لیے ہم نے ان لوگوں کو ووٹ دیے ہوئے ہیں. اس لیے ووٹ نہیں دیے ہوئے کہ آپ باہر پارلیمنٹ سے کھڑے ہو کے شور مچائیں. کل پھر اگریو ہونے کی آپ کو جب نوبت آئے گی اور آپ اعتراض کریں گے تو پھر بجا طور پہ لوگ کہیں گے کہ بھائی بات یہ ہے کہ یہاں پہ لوگ کہتے ہیں جی جمہوریت نہیں چلتی. میں آپ کے توسط سے یہ بات پوچھتا ہوں کہ جب پہلی حکومت ایم ایم اے کی اور پی ایم ایل کیو کی تھی, 5 سال پورے کیے ہیں اس نے, پیپلز پارٹی نے بھی 5 سال پورے کیے, مسلم لیگ نون نے بھی 5 سال پورے کیے, اس حکومت کو بھی 2 سال سے زیادہ ہو گئے. کس نے انٹرفیئر کیا؟ کون کہتا ہے آپ پرفارم نہ کریں؟ اگر آپ پرفارم ہی نہیں کریں گے اور دوسروں کے اوپر بلیم گیم کرنے سے بات نہیں بنے گی. اگر ہم نے کام صحیح کرنا ہے, ہمیں جو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ ریکوائرڈ ہے وہ بھی ہمیں کرنی چاہیے, جو قانون سازی ہے وہ بھی ہم درست طور پہ کر لیں. اور اگر اس طرح سے چلیں گے تو میرا خیال ہے پاکستان کے عوام خوش ہوں گے. ورنہ ہم شخصیتوں کے اندر پھنس کے رہ گئے ہیں. اپنے لوگ جو ہیں وہ اپنے بندوں کو انہوں نے چھوٹے چھوٹے بت بنائے ہوئے ہوتے ہیں, اور رہے نام اللہ کا صرف خدا رہتا ہے. یہ جو انسانوں کی پیروی ہے نا, یہ سب آنے جانے والے ہیں. یہاں پہ امتیں ختم ہو گئی. آپ لوگوں کی حمایت مت کریں. حمایت ہمیں کس کی کرنی ہے؟ اپنے ملک کی حمایت کرنی ہے. میں آپ کو ایک بات آپ کے چینل کے توسط سے کہتا ہوں, جس چیز کے اوپر بنیادی طور پہ بحث نہیں ہو سکتی وہ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات, رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات, قائد اعظم محمد علی جناح پہ بات, اور دھرتی ماں پہ بحث نہیں ہو سکتی. ہم سب پاکستانی. اس کے بعد باقی چیزوں کے اوپر ہم بحث کریں گے. مسائل میں سے کرپشن ایک مسئلہ ہے, بجلی پانی گیس ایک مسئلہ ہے, پاپولیشن ایک مسئلہ ہے, ہیلتھ ایک مسئلہ ہے, ایجوکیشن ایک مسئلہ ہے, لوکل گورنمنٹ کو نہ بنانا اور ان کو اختیارات کا ارتکاز نیچے تک لے کے نہ جانا, اور وہ ڈیولیوشن آف پاور صحیح معنوں میں نہیں ہوئی. یہ سارے مسائل ہیں, اس کے اوپر نیشنل کنسنسس ہونا چاہیے. باقی ملک انشاءاللہ والعزیز قائم و دائم رہے گا. آج حکومت ایک کی ہے, کل دوسرے کی ہوگی. بڑی پیاری بات کی سر آپ نے, آج حکومت ایک کی ہے کل دوسرے کی ہوگی. کوب زبیری صاحب, میرا آپ سے یہ سوال کہ وائٹ کالر کرائم انویسٹیگیشن کو مؤثر بنانے کے لیے جو ڈیجیٹل ایویڈنس ہے ان کی کتنی اہمیت ہوتی ہے؟ دیکھیں, تھوڑی دیر پہلے میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اب زمانہ ڈیجیٹل ایویڈنس کا ہے. ظفر قلنوری صاحب نے بھی مینشن کیا کہ آپ کو اب ایویڈنس جو ہے نا, کیونکہ وائٹ کالر کرائم جو ہے بیسیکلی یوزلی فائنینشیل کرائمز اور یا ایسے کرائم ہوتے ہیں جیسے سائبر کرائمز ہو گئے, یہ سارے کے سارے ٹیکنالوجی بیسڈ کرائمز ہوتے ہیں. اب جو کرائمز ہیں وہ ٹیکنالوجی بیسڈ, منی لانڈرنگ ہے جیسے اس میں بٹ کوائن یوز ہو رہا ہے. فار ایگزامپل پہلے آپ بیگ اٹھا کے سرحدیں پار کرتے تھے, آپ کا بٹ کوائن کا زمانہ ہے, آپ کو پکڑنا مشکل.
اس لیے ڈیجیٹل ایویڈنس کو ہینڈل کرنا، ڈیجیٹل ایویڈنس کو پروسیس کرنا اور ڈیجیٹل ایویڈنس کو انالائز کرنا آنا چاہیے قانونی اداروں کو. ٹھیک ہے. اب یہاں پہ صورتحال ایسی ہے کہ کئی ایسے ادارے ہیں جو ڈیجیٹل ایویڈنس کو صحیح طرح سے نہ ہینڈل کرتے ہیں، نہ اس کو پروسیس کرتے ہیں، نہ انالائز کرتے ہیں. اور ابھی تو لائرس کو یہ بات، ڈیفینس اٹرنیز کو یہ بات نہیں پتہ. جس وقت پتہ چلے گی اس وقت ہو سکتا ہے کہ 99% کیسز جو ہیں وہ جو ایویڈنس ہے آپ کی ڈیجیٹل ایویڈنس وہ کورٹ سے باہر پھینک دی جائے، اس کو ڈس الاؤ کر دیا جائے اس ڈیجیٹل ایویڈنس کو. یہ بہت امپورٹنٹ ہے. تو ڈیجیٹل ایویڈنس کئی دفعہ آپ ٹیررسٹ فائنینسنگ ہو گئی، یا آپ کی ٹیررسٹ ایکٹیویٹی ہو گئی، یا آپ کی وائٹ کالر کرائمز ہو گئے جس میں آپ کوئی منی لانڈرنگ کو آپ دیکھ رہے ہیں، یا فیک بینک اکاؤنٹ دیکھ رہے ہیں، یا اس طرح کی چیزیں، سب میں ڈیجیٹل ایویڈنس آپ کو چاہیے ہوتی ہے. تو وہ بہت امپورٹنٹ ہے. آپ کے پاس ایسی لیبز ہونی چاہیے، آپ کی ٹیم ٹرین ہونی چاہیے، جن کو ایویڈنس کلیکشن آنی چاہیے، ایویڈنس پروسیسنگ آنی چاہیے، پھر اس کے بعد ایویڈنس انالیسز آنے چاہیے، پھر اس کو رپورٹ کر کے اس کو پریزنٹ کرنا آنا چاہیے. اور جج بیٹھا ہے اس کو نہیں پتہ، آپ کو پریزنٹ کرنے کا اتنا آسان اور اتنا سہل طریقہ ہونا چاہیے کہ جج کا سمجھ میں آ سکے کہ آپ کیا بات کر رہے ہیں، کہ پتہ چل سکے. تو یہ سارا جو ایک پروسیس ہے یہ سکھانے کی، اور اداروں کو اس وقت ہمارے اداروں کے، نہ نیب کے پاس اتنی اب گریٹ فیسلٹیز ہیں، نہ FIA کے پاس NRCC ہے، مگر اس میں بھی کافی کمی ہے اس وقت جو ان کے پروسیسز ہیں، اور نہ اینٹی کرپشن کے پاس ایسی کوئی فیسلٹی. یہی 3 مین ادارے ہیں جو وائٹ کالر کرائم سے ڈیل کرتے ہیں، اور تینوں کے پاس اس وقت یہ کیپیبلٹی نہیں ہے کہ وہ ڈیجیٹل ایویڈنس کو پروسیس کر سکے، اس کو پراپرلی انالائز کر سکے. ظفر کالنوری صاحب، جس طرح کہ آپ جو ہیں قانونی ماہر بھی ہیں، تو دیکھنے میں آتا ہے پاکستان کے اندر جو ہے کیسز ڈیلے بہت ہوتے ہیں، عدم ثبوت کے اوپر ملزم کو چھوڑ دیا جاتا ہے. اس حوالے سے کیا کہیں گے، کیا کمی آ رہی ہے عدالتی نظام کے اندر؟ یہ سب سے پہلی کمی یہی آ رہی ہے کہ انویسٹیگیشن پراپر نہیں ہے. دیکھیے ایویڈنس جو ہے نا، انڈر دی قانون شہادت، جو پاکستان میں قانون شہادت کہلاتا ہے، ایویڈنس ایکٹ جو ہے، اس کے اندر یہ لکھا ہوا ہے، اور یہ ہمیشہ سے ایویڈنس ایکٹ میں ایک بات ہے کہ ایویڈنس 2 طرح کی ہوتی ہے. ایک اورل ٹیسٹیمنیز ہے، دوسری ہے سائنٹیفک ایویڈنس. یہ جو فرینزک ایویڈنس ہے یا سائنٹیفک ایویڈنس ہے، یہ مچ ہائر فوٹنگ پہ ہے، کیونکہ وہ کہتے ہیں کہ جی انسان تو جھوٹ بول سکتا ہے، تو سائنس اور ٹیکنالوجی تو جھوٹ نہیں بولتی. یہ میڈیکو لیگل رپورٹ ہے، یہ ایک ایکسپرٹ ہے ڈاکٹر، یہ فنگر امپریشن کا ایکسپرٹ، یہ تھم امپریشن کا ایکسپرٹ جو ہے ایک ٹیکنیکل آدمی ہے. بلاسٹکس کا، فائر آرم کا ایکسپرٹ ہے، آپ کے پاس کیمیکل ایگزامینر ہے. اسی طرح سے یہ جو اب ڈیجیٹل ایویڈنس کے لیے اس کے ایکسپرٹس ہیں، اور وہ جو ایکسپرٹس ہیں وہ جسٹیفائی اپنے ایویڈنس کو کیسے کریں گے؟ انہوں نے سبجیکٹ ٹو کراس ایگزامینیشن بیفور اے کورٹ آف لا ہونا ہے، اسے تھریش کیا جاتا ہے کہ جی ان کا نالج کتنا ہے، اور انہوں نے جو انالائز کیا، یہ جو انہوں نے ایویڈنس دے دی ہے، اس پہ ریلائی کرنے کے لیے کیا ان کی ایکسپرٹیز ہے، اور کون سا انہوں نے اکوپمنٹ یوز کیا، کون سے مینز اور کون سا طریقہ کار جو ہے وضع کیا، اس بات پہ قانون کے تحت عدالت جو ہے اس پہ ریلائی کرے گی یا اس کو ڈسکارڈ کر دے گی. تو ہمارے جو ادارے ہیں نا جی، ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز، میں سمجھتا ہوں اس کے اندر، جیسے آپ کے اس انسٹیٹیوٹ کے اندر انہوں نے یہ شروع کیا ہے کہ گریجویشن پروگرام ہے، ماسٹرز پروگرام ہے، اسی طرح سرٹیفیکیشنز وغیرہ اور ڈپلومہ کروانے کی بھی اس کی ضرورت ہے. اور جو لوگ جاب پہ آلریڈی ہیں ان کو بائی وے آف کنٹینیوئنگ ایجوکیشن لانا چاہیے، اور وہ یہ والے شارٹ کورسز اور کریش کورسز اور جنگی بنیادوں پہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں ایسے لوگ جو ہے تیار کرنے ہیں. لیکن بات صرف یہاں نہیں بنے گی. ہمارا جو پرابلم ہے یہ ہے ایڈورسوریل سسٹم. 2 وکیل کر لیتی ہیں 2 پارٹیاں، اور وہ کہتے ہیں سچ خود ہی نکل کے سامنے آئے گا، اور جج صاحب کا کوئی ایکٹیو رول نہیں ہوتا. دنیا میں ایک اور سسٹم بھی ہے، وہ انکوزیٹریل سسٹم ہے. اس میں جج صاحب انٹروین انیشیل سٹیج سے کرتے ہیں. کسی جگہ پہ کوئی جرم ہو جائے تو موقع پہ جج صاحب چلے جاتے ہیں، اور وہ اس وقت انویسٹیگیشن کو بھی سپروائز کرتے ہیں، پروسیکیوشن کو بھی سپروائز کرتے ہیں. جب کورٹ آف لا میں کیس آتا ہے تو بہت ساری نالج ان کو پہلے ہوتی ہے، اور وہ دیکھتے ہیں کہ یہ رولز کو فالو کیا نہیں، اور وہ اس کی کھوج لگانے کی کوشش کرتے ہیں. تو اب
जज खामोश तमाशाई, वो आधी दुनिया में ये वाला सिस्टम जो है चल रहा है। मैं समझता हूँ कि एक हाइब्रिड सिस्टम लाने की ज़रूरत है। ये जो पुराना सिस्टम है कि जिसने जज ने यही कहना कि जी 2 वकला ने जो है वो कोशिश की और सच निकला, वो सच तो ज़ाहिर है कि जो बंदा ज़्यादा बेहतर वकील कर लेगा वो उतने उसके अंदर ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ जो है वो डाल देगा। क्यों नहीं कि जज साहब इनिशियल स्टेज से इसे सुपरवाइज करें। तो ट्रेनिंग के साथ साथ मेरा ख्याल है कि रूल्स के अंदर ये वाली तब्दीलियां लानी भी बहुत ज़रूरी हैं। और फिर हम जदीद टेक्नोलॉजी का बिल्कुल जो है ना वो यूज़ करके तो खातर खा इसके नताइज निकाल सकते हैं। खैर मुकम्मल तौर पे करप्शन जो है वो शायद ख़त्म नहीं होती, लेकिन इसको बहुत मिनिमाइज़ किया जा सकता है। अभी हमारे ऊपर पाबंदी लगी, हम ग्रे लिस्ट के अंदर है, जो उनकी कंडीशनलिटीज़ हैं, उन कंडीशनलिटीज़ पे हम नए लॉज बना रहे हैं ना, लेकिन वो लॉज बनाने में उनकी और बहुत सारी ज़रूरतें हैं। वो ये कहते हैं कि आप अपने इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसीज़ की ट्रेनिंग करें, आप ये करें, आपका जो मॉनिटरिंग सिस्टम है ये सही नहीं है। अब आप देखें कि ये चीज़ें वल्नरेबल टू साइबर अटैक भी हैं। हमारा तो एटॉमिक प्रोग्राम भी सेफ नहीं है, अगर हम पूरी तरह से ना करेंगे तो कोई उसको अटैक कर दे। मेरे आजकल जितने ये पावर हाउसेस चल रहे हैं वो सारे इस पे चल रहे हैं। मेरा बड़ा कीमती डाटा जो है मेरे ऑफिस में पड़ा है। ये ऐसा हो सकता है कि जी मेरी सुप्रीम कोर्ट की सारा जो रिकॉर्ड है वो दुश्मन मुल्क जो है वो उठा के ले जाए। तो ये जो टेक्नोलॉजी इसका यूज़ इस तरह करना कि जी अटैक भी ना हो सके, साइबर अटैक। हमें उनको जो है ना फुल प्रूफ बनाना है। हमारा पुलिस का सिस्टम, FIA का सिस्टम, मेरी अदालत का सिस्टम, ये सारे के सारे बड़े सेंसिटिव सिस्टम्स हैं। और फिर दूसरी बात है कि ये जो लोग क्राइम करते हैं, अगर उनका ऐसा सिस्टम बनाया जाए कि वो चेक लिस्ट ऐसी हो और वो सिस्टम इतना ज़बरदस्त हो कि उसके अंदर उस तरह घपला हो ही ना, जाके बाद में सारा कुछ जब हो जाता तो हम तो उसे तलाश करते हैं। क्यों वो वाले SOPs जो हैं अपने उनको फॉलो क्यों नहीं करते। मैं वर्ल्ड बैंक के बिहाफ के ऊपर पाकिस्तान के 2-3 बड़े अदारों के लिए काम किया, तो उन्होंने उनको कहा कि ये कंडीशंस प्रेसिडेंट हैं, आप इस तरह के प्रोटोकॉल्स फॉलो करेंगे, आप इस तरह के SOPs बनाएंगे, आप लोगों की कैपेसिटी बिल्डिंग करेंगे, आपको ये सिस्टम लगाने पड़ेंगे, तो हम आपको अलाउ करते हैं कि आपको ये हमारा लोन वगैरह दे। तो वो एजेंसियां जो सारी की सारी हैं, इनको ये परफॉर्म इसलिए भी करना कि मेरे मुल्क के फ्यूचर का मसला। अगर हम ग्रे लिस्ट के अंदर आते हैं तो उसमें से निकल नहीं पाते, वो ये होगा कि आइंदा के लिए जो हमने इतने लोन लिए, देने तो पाकिस्तान के अवाम ने, हम वो दे नहीं पाएंगे, वो लेट हो जाएंगे। और अगर आप पे बैन लग जाए तो फिर आपको नई किसी किस्म की हेल्प नहीं मिलेगी। आज दुनिया ग्लोबल विलेज है, आज आप इन आइसोलेशन नहीं बैठ सकते। मुझे तरक्की करके चीज़ों को उसी लेवल पे लाना है जितने पे दुनिया आ रही है। मैंने प्रोटोकॉल भी साइन किए हुए हैं, मैंने इंटरनेशनल कमिटमेंट्स भी हैं, तो वी हैव टू कम टू दैट लेवल। हमें उस बंदे के ऊपर पैसे लगाने हैं और वो वाला ह्यूमन बीइंग बनाना है। बेशक स्टूडेंट लेवल से मैं शुरू करूंगा, बेशक मुख्तलिफ जगहों पे है, हम सबको सीखना है, हम सबको इम्प्रूव करना है, हम सब की कैपेसिटी बिल्डिंग होनी है। थैंक यू सो मच सर, आपके टाइम का दोनों ने था अपनी कीमती वक्त से हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, हम फिर हाजिर होंगे नए मेहमानों के साथ, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़, दुआ में याद रखिए।